मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद ऑफिशियल। वमा मिन दाब्बतिन इल्ला अलल्लाहि रिज़्क़ुहा। बड़ा मज़ा आता है ये पढ़ने में। ज़मीन पे चलने वाली जितनी मखलूक हैं, चाहे खुश्की में या समंदर में, सब का रिज़्क़ किसके ज़िम्मे है? अल्लाह के ऊपर है, अल्लाह के ज़िम्मे है। व यअलमु मुस्तक़र्रहा व मुस्तौदअहा, सब के ठिकानों को भी वो जानता है। बाज़ लोग कहते हैं कि फिर भूखे भी तो लोग मरते हैं। अगर सबका रिज़्क़ अल्लाह के ज़िम्मे है तो फिर भूखे लोग, कुछ जानवर भी भूखे मर जाते हैं। कुरान मजीद में जहाँ भी इस तरह के कलाम है ना कि अल्लाह रिज़्क़ देता है या अल्लाह के ज़िम्मे है या ये करोगे तो रिज़्क़ मिलेगा, तो वो तमाम बातें अल्लाह की मशीयत के साथ मुताल्लिक़ हैं। मशीयत का मतलब ये है कि जब अल्लाह चाहता है। बाज़ दफ़ा अल्लाह की मसलहत होती है तो वो रिज़्क़ पहुंचा सकता है, मगर किसी मसलहत से पहुंचाता नहीं, आजमाइश में डाल देता है। तो इन आयतों का मतलब ये है कि अल्लाह के निज़ाम में ख़राबी नहीं है या अल्लाह की ज़ात में ख़राबी नहीं है। बाज़ दफ़ा जानबूझकर अल्लाह किसी को आजमाइश में डाल के भूख से मार देता है, क्योंकि ये भी मौत का एक तरीक़ा है। जैसे अल्लाह किसी को एक्सीडेंट में मार देता है, अल्लाह किसी को बुखार से मार देता है, किसी को वबा से मार देता है, तो अल्लाह किसी को भूख से भी मार देता है। इसका मतलब है कि अल्लाह का निज़ाम ख़राब नहीं है, तो ये ऑटोमेटिकली नहीं हो रहा सब कुछ जो कुछ हो रहा है। लेकिन हकीकत ये है कि हम मुशाहिदा करते हैं ऐसी ऐसी जगहों से अल्लाह रिज़्क़ पहुंचाता है कि आपकी सोच होगी और लगता है कि वाकई ये काम किसका है? अल्लाह का। मैं अक्सर एक वाक़या अपना बयान में सुनाता रहा हूँ, बहुत पहले, पुराना हो चुका है, पुराने लोगों ने सुना है, नए लोग नहीं सुना, लेकिन मुझे बड़ी इबरत हुई थी उस वाक़े से। मैं गुलशन इकबाल में रहता था तो हमारे सहन में बिल्ली ने बच्चे दे दिए। और आपको पता है, माएँ जब बच्चों को फीड कराती हैं ना तो बहुत ज़्यादा उनकी एनर्जी सर्व होती है, उनको भूख बहुत लगती है, उनको पहले से डबल खुराक चाहिए होती है। तो अब माएँ जब बच्चों को दूध पिलाती हैं तो उनका दाल पानी रिस्क शौहर ने अपने ज़िम्मे ले लिया होता है कि तुम फीड कराओ, हम कमा के ला रहे हैं। जबकि बिल्लियों के यहाँ ये सिस्टम नहीं है कि बिल्ला जो इन बच्चों का जिम्मेदार है वो बिल्ली का नान नफ़का अपने ज़िम्मे ले ले। बिल्लों के यहाँ ऐसा सेटअप बोलो भाई नहीं, ठीक है ना? तभी तो वो बिल्ले हैं, इंसान ना होते वरना। तो बिल्ली ने बच्चे दिए। अब बिल्ली जब बच्चे देती है तो उसको बहुत हिफाजत करनी पड़ती है अपने बच्चों की। शुरू में तो बहुत ज़्यादा, दाएं बाएं नहीं जा सकती वो। अब वो रिस्क की तलाश में ज़्यादा दूर निकलेगी तो उसको डर होता है मेरे बच्चों को बिल्ला ना खा जाए या कोई और ना पकड़ ले। तो अब उसकी खुराक की ज़रूरत हो गई डबल, और जॉब के लिए उसके पास टाइम हो गया कम। उल्टा काम हो गया ना, दोनों तरफ से टेंशन। लेकिन अब बच्चों को उसने फीड करानी है, खुराक डबल चाहिए, टाइम है नहीं उसके पास खुराक लेने के लिए। तो मैं ये देख रहा था, मैंने कहा यार ये सारा दिन तो इधर पड़ी रहती है बच्चों की हिफाजत में, खाने पीने का टाइम, मैंने कोई पाली भी नहीं थी कि उसका ठेका मैंने लिया। वो हमारा जो गैरेज था ना, गैराज, उसमें उसने दिए हुए थे बच्चे। तो खैर मेरे जहन में आया हम खिला देंगे, लेकिन उस वक्त तक ऐसा कोई सेटअप था नहीं जहन में कि बिल्ली को पाल लो, थोड़ा डाल दो, वो तो फिर कंबल हो जाती है, वो तो आपको पता है ना, बच्चों समेत बैठ जाएगी वहीं ठिया लगा के। तो इतना फ्री कराने के मूड में थे नहीं। तो मेरे रिश्तेदारों की दावत थी ईद के दिन हमारे घर में, तो सबको हमने घर में बुलाया हुआ था, वालदा को भी और भाई बहनों को भी ना। ईद के दिन मेरे घर में सबने कहा था कि भाई ईद इस दफ़ा सुबह कहाँ गुजारेंगे? ये मौलाना साहब के घर में। तो मैं गोश्त खरीदने चला गया, बकरे का गोश्त में लेकर आया, छीछड़े हटा के, बहुत साफ सुथरा ख़ानदानी किस्म का गोश्त, और वो शॉपर में पैक करा के बाइक पे मैं गली में
بائک کھڑی کر کے حسب معمول گوشت وہیں چھوڑ کے بھولے سے ہم گھر میں آ گئے. میرے ساتھ یہ بہت ہوتا رہتا ہے, ٹھیک ہے نا. گوشت ہمارا کہاں لٹکا ہوا ہے, بائک پہ لٹکا ہوا, اور ہم بھول ہی گئے کس سلسلے میں جانا ہوا تھا اور کس سلسلے میں آ رہے ہیں. تو گھر والوں نے کہا بھائی آپ کو بھیجا تھا گوشت لینے کے لیے. میں نے کہا او بھائی مجھے ابھی یاد آیا, او ہو میں جیسا ہی گیا ہوں اتنا ٹائم گزر چکا تھا کہ بلی خلال کر رہی تھی دانتوں میں بیٹھ کے. جیسے ہم کھا لیتے ہیں نا تسلی سے, طبیعت سے پھوڑ پھاڑ کے, آخر میں جمائیاں لے رہے ہوتے ہیں اور وہ دانتوں کو نا یوں کر رہے ہوتے ہیں. تو بلی جو ہے نا طبیعت سے وہ گوشت کھا کے پیٹ بھرا ہوا تھا اس کا, اور زبان سے خلال کر رہی تھی. ایسے خلال نہیں کر رہی تھی, یوں کر کے بالکل بھائی اب مزید حاجت نہیں, اب آپ لے جانا چاہیں تو لے جا سکتے ہیں. بہت شکریہ آپ کا, آپ نے ہمیں بکرے کا ایسا تازہ گوشت کھلایا, فل طبیعت سے کھایا اس نے. اور وہ گوشت کی بوٹیاں بکھری ہوئی تھیں پوری سڑک پہ. میں نے کہا ہمارے تو کسی کام کا اب یہ ہے نہیں, تو ہی کھا لے. جیسے ایک آدمی جنگل میں گیا نا قضائے حاجت کے لیے, تو کہیں کھائی میں گیا ہے, دیکھا وہاں شیر بیٹھا ہوا تھا. کہتا ہے اب تو ہی کر لے, ہماری تو ویسے ہی نکل گئی ہے, ہمیں اب کرنے کی ضرورت نہیں, اب تو ہی کر لے. ٹھیک. تو اس وقت مجھے اندازہ ہوا کہ بھائی وما من دابۃ الا علی اللہ رزقها, جتنے زمین میں چوپائے جانور چل رہے ہیں نا, روزی کس کے ذمے ہے؟ اللہ کے ذمے. اللہ اس کو یہی پہنچا رہا ہے کہ تو بچوں کی کیئر کر, ابھی عید آ رہی ہے, مفتی صاحب تیرے لیے بکرے کا گوشت خرید کے تجھے کھلائیں گے. اور یہ ہوتا ہے. تو رزق جو ہے نا چھپڑ پھاڑ کے, دروازے پھاڑ کے آتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الا وان نفسا لن تموت حتی تستکمل رزقا, کوئی نفس, کوئی انسان ہرگز اس وقت تک مر نہیں سکتا جب تک اپنے مقدر کی روزی نہ کھا لے. وہ آپ کے جو آخری نوالا جب تک آپ کھاؤ گے نہیں نا, آپ کی موت نہیں آئے گی. اللہ نے ہر دانے پہ کھانے والے کا نام لکھا ہوا ہے, یہ تو کھائے گا. مقدر انسان کو کھینچ کے کہاں لے کے جاتا ہے. ڈاکومنٹریز میں دیکھتا ہوں بہت تو جنگلوں کی, تو اس میں آپ نے دیکھا ہوگا شکار مگرمچھ کر رہا ہے, لے کے کون جا رہا ہے؟ شیر. کبھی شکار شیر کر رہا ہے اور مگرمچھ چھین کے جا رہا ہے. محنت کوئی کر رہا ہے, فائدہ کوئی اور اٹھا رہا ہے. تو جنگلوں میں بھی سب کو رزق مل رہا ہے, وہ اس کو کھا رہا ہے, وہ اس کو کھا رہا ہے, وہ اس کو کھا رہا ہے. تو اللہ نے فرمایا وما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها. اسی آیت کی وجہ سے اور اس جیسی دوسری آیتوں کی وجہ سے علماء منع کرتے ہیں کہ رزق کی تنگی کے خوف سے نسل روکنا جائز نہیں ہے کہ میں بچوں کو کھلاؤں گا کہاں سے. اس کا مطلب یہ بچے آپ کے بچے پہلے ہیں, اللہ کی مخلوق نہیں ہو. بھائی اللہ کی مخلوق پہلے ہیں, آپ کے بچے بعد میں. تو اللہ نے تو اپنی مخلوق پیدا کرنی, ان کو پالنے کے لیے ماں باپ کو پیدا کیا ہے. یہ ایک امانت ہے جو اللہ والدین کے حوالے کرتے ہیں کہ میری مخلوق ہے, تم پالو اس کو اور تمہیں بھی اس سے فائدے پہنچاؤں گا. آپ کہتے ہیں اللہ کی نہیں ہے, یہ تو میرے بچے ہیں, میرے ذمے ہیں, میرے ذمے. کیسے بچہ پیدا ہوتے ہی ماں کی چھاتیوں میں دودھ آ جاتا ہے؟ اتنی بڑی دلیل کہ یہ کس کے ذمے ہے؟ اللہ کے. بے وقوف یہ سمجھتا ہے کہ صرف دودھ آ سکتا ہے اور کچھ نہیں. عقل مند یہ سمجھتا ہے کہ ابھی چونکہ دودھ کی ضرورت ہے اس لیے دودھ مل رہا ہے. تو یہ اس کی علامت ہے کہ جس چیز کی جب ضرورت ہوگی اللہ وہ انتظام کرے گا. سمجھتے ہو؟